سوال مسافر کی قضا آپشن اے لازم نہیں، آپشن بی بعد میں رکھے، آپشن سی کفارہ، آپشن ڈی صدقہ۔ درست جواب ہے بعد میں رکھے۔ سوال روزے میں غصہ کرنا آپشن اے جائز، آپشن بی ثواب کم، آپشن سی کفارہ، آپشن ڈی قضا۔ درست جواب ہے ثواب کم۔ سوال ٹوتھ پیسٹ کا استعمال آپشن اے جائز نہیں، آپشن بی اگر نگلا نہ جائے تو جائز، آپشن سی حرام، آپشن ڈی قضا۔ درست جواب ہے اگر نگلا نہ جائے تو جائز۔ سوال افطار سے پہلے دعا آپشن اے بدعت، آپشن بی سنت، آپشن سی فرض، آپشن ڈی مکروہ۔ درست جواب ہے سنت۔ سوال روزے میں نیند زیادہ کرنا آپشن اے فرض، آپشن بی جائز، آپشن سی مکروہ، آپشن ڈی حرام۔ درست جواب ہے جائز۔ سوال انجائے میں پانی پی لیا آپشن اے روزہ ٹوٹ گیا، آپشن بی برقرار، آپشن سی قضا، آپشن ڈی کفارہ۔ درست جواب ہے برقرار۔ سوال رمضان میں جھگڑا آپشن اے روزہ ختم، آپشن بی ثواب کم، آپشن سی کفارہ، آپشن ڈی قضا۔ درست جواب ہے ثواب کم۔ سوال زکوٰۃ نہ دینا آپشن اے روزہ ٹوٹ جاتا، آپشن بی گناہ ہے، آپشن سی کفارہ، آپشن ڈی قضا۔ درست جواب ہے گناہ ہے۔ سوال منہ میں پانی گھمانا آپشن اے ٹوٹ جاتا، آپشن بی اگر نگل لیا تو ٹوٹے، آپشن سی مکروہ، آپشن ڈی حرام۔ درست جواب ہے اگر نگل لیا تو ٹوٹے۔ سوال روزے میں ورزش آپشن اے حرام، آپشن بی جائز، آپشن سی مکروہ، آپشن ڈی قضا۔ درست جواب ہے جائز۔ سوال قرآن میں لفظ رمضان کتنی بار آیا ہے آپشن اے 1، آپشن بی 2، آپشن سی 3، آپشن ڈی 4۔ درست جواب ہے 1۔ سوال روزے کی فرضیت کس آیت میں بیان ہوئی آپشن اے البقرہ 183، آپشن بی آل عمران 92، آپشن سی النساء 1، آپشن ڈی المائدہ 3۔ درست جواب ہے البقرہ 183۔ سوال پہلی وحی رمضان کی کس رات میں نازل ہوئی آپشن اے 21، آپشن بی 23، آپشن سی 27، آپشن ڈی نامعلوم طاق رات۔ درست جواب ہے نامعلوم طاق رات۔ سوال غزوہ بدر رمضان کی کون سی تاریخ کو ہوا آپشن اے 10 رمضان، آپشن بی 15 رمضان، آپشن سی 17 رمضان، آپشن ڈی 20 رمضان۔ درست جواب ہے 17 رمضان۔ سوال فتح مکہ کب ہوئی آپشن اے 8 ہجری رمضان، آپشن بی 7 ہجری رمضان، آپشن سی 9 ہجری رمضان، آپشن ڈی 6 ہجری رمضان۔ درست جواب ہے 8 ہجری رمضان۔ سوال لیلۃ القدر کا ذکر کس سورت میں ہے آپشن اے الدخان، آپشن بی القدر، آپشن سی البقرہ، آپشن ڈی الفجر۔
दुरुस्त जवाब है अल कद्र। सवाल, सहरी को हदीस में क्या कहा गया? ऑप्शन ए बरकत वाला खाना, ऑप्शन बी फर्ज खाना, ऑप्शन सी आखिरी खाना, ऑप्शन डी मामूली खाना। दुरुस्त जवाब है बरकत वाला खाना। सवाल, तरावीह की जमात बाकायदा किस खलीफा ने कायम की? ऑप्शन ए हजरत अबू बकर, ऑप्शन बी हजरत उमर, ऑप्शन सी हजरत उस्मान, ऑप्शन डी हजरत अली। दुरुस्त जवाब है हजरत उमर। सवाल, एतिकाफ की कम अज कम मुद्दत क्या है? ऑप्शन ए 1 दिन, ऑप्शन बी 3 दिन, ऑप्शन सी 10 दिन, ऑप्शन डी 1 रात। दुरुस्त जवाब है 1 दिन। सवाल, रमजान में नफल का सवाब किसके बराबर है? ऑप्शन ए नफल ही, ऑप्शन बी सुन्नत, ऑप्शन सी फर्ज, ऑप्शन डी वाजिब। दुरुस्त जवाब है फर्ज। सवाल, जहन्नम के दरवाजे रमजान में ऑप्शन ए खुलते, ऑप्शन बी बंद होते, ऑप्शन सी बढ़ते, ऑप्शन डी खत्म। दुरुस्त जवाब है बंद होते। सवाल, जन्नत का खास दरवाजा रोजादारों के लिए ऑप्शन ए बाबुस सलाम, ऑप्शन बी बाबुर रयान, ऑप्शन सी बाबुल फिरदौस, ऑप्शन डी बाबुत तौबा। दुरुस्त जवाब है बाबुर रयान। सवाल, इफ्तार की दुआ किस हदीस में है? ऑप्शन ए मुस्लिम, ऑप्शन बी बुखारी, ऑप्शन सी अबू दाऊद, ऑप्शन डी तिरमिजी। दुरुस्त जवाब है अबू दाऊद। सवाल, सबसे पहली वही के अल्फाज ऑप्शन ए सुभान अल्लाह, ऑप्शन बी इक़रा बिस्मि रब्बिक, ऑप्शन सी अल्हम्दुलिल्लाह, ऑप्शन डी अल्लाहु अकबर। दुरुस्त जवाब है इक़रा बिस्मि रब्बिक। सवाल, रमजान में उम्रा का सवाब ऑप्शन ए सदका, ऑप्शन बी हज, ऑप्शन सी जिहाद, ऑप्शन डी नफल। दुरुस्त जवाब है हज। सवाल, कुरान किस खलीफा के दौर में जमा हुआ? ऑप्शन ए अबू बकर, ऑप्शन बी उमर, ऑप्शन सी उस्मान, ऑप्शन डी अली। दुरुस्त जवाब है अबू बकर। सवाल, लैलतुल कदर किस अशरे में तलाश? ऑप्शन ए पहला, ऑप्शन बी दूसरा, ऑप्शन सी आखिरी, ऑप्शन डी दरमियान। दुरुस्त जवाब है आखिरी। सवाल, रोजे की जजा किसके जिम्मे है? ऑप्शन ए फरिश्ते, ऑप्शन बी नबी, ऑप्शन सी अल्लाह ताला, ऑप्शन डी इमाम। दुरुस्त जवाब है अल्लाह ताला। सवाल, पहली तरावी कितनी रकात पढ़ी है? ऑप्शन ए 8, ऑप्शन बी 12, ऑप्शन सी 20, ऑप्शन डी 4। दुरुस्त जवाब है 8। सवाल, बद्र में मुसलमानों की तादाद ऑप्शन ए 100, ऑप्शन बी 313, ऑप्शन सी 500, ऑप्शन डी 1000। दुरुस्त जवाब है 313।